बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं सलीमुल्लाह रब्बानी नक्शबंदी आपसे मुखातिब हूँ। ख़ुद अपना इस्तिखारा कैसे करना है, कौन सी मुख्तसर दुआ इस्तिखारे में पढ़नी है और वो कौन सी दुआ है जो अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्तिखारे में ख़ुद पढ़ी और सहाबा को सिखाई, इस पर बात करनी है तफसीली। आपने मुकम्मल वीडियो देखनी है, तवज्जो के साथ सुनना है। सबसे पहले ये समझना है कि इस्तिखारा क्या चीज़ है, इस्तिखारा के मानी और इसका मफ़हूम क्या है। इस्तिखारा अल्लाह से खैर मांगना और अल्लाह से खैर तलब करना, इस चीज़ का नाम है। अब ये नहीं है कि आप मालूम करें कि मेरे लिए इस काम में बेहतरी है या नहीं है और आपको बता दिया जाए कि आपके लिए ये काम बेहतर है या नहीं। ये इस्तिखारा नहीं है। इस्तिखारा करना तो ये मफ़हूम है और न ही ये इसके मानी और इसका मतलब है। इस्तिखारा के जो मानी, लुग़वी मानी जो बनते हैं, तो उसमें अल्लाह से खैर मांगना या अल्लाह से खैर तलब करना है, यानी दुआ के ज़ुमरे में आता है। अब मफ़हूम में इस्तिखारा किसे कहते हैं? किसी भी काम को करने से पहले अल्लाह से मशवरा करना, यह इस्तिखारा है। अब अल्लाह से मशवरा क्या करना है? यानी हमने अपने काम में अल्लाह की मदद हासिल करनी है। हमने जो भी काम करना है, आपने रिश्ता करना है, नया कारोबार शुरू करना है, कोई भी काम है किसी भी तरह का, अगर आप उसमें अल्लाह की मदद को शामिल हाल रखना चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं कि उसमें नुकसान ना हो और आप आगे जाके उस काम में किसी बड़े शर से बच जाएँ, किसी बड़े फितने से बच जाएँ, तो इसके लिए आपने इस्तिखारा करना है। अल्लाह के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स इस्तिखारा करता है वो नुकसान से बच जाता है। अब इस्तिखारा करने के बाद क्या कोई ख्वाब आएगी या कोई बताने वाला बताएगा या आपको किसी तरीके से बता दिया जाएगा कि आपके लिए इस काम में खैर है या शर है, ये काम आपको करना है या नहीं करना? तो ऐसा कुछ भी नहीं है। इस्तिखारा असल में कहते हैं अल्लाह से मदद मांगना। जब आप अल्लाह से मदद मांग लें, अब जब आप इस्तिखारा कर चुके हैं, तो इस्तिखारा करने के बाद आपका मैलान किस तरफ है, आपका गुमान किस तरफ मजबूत है, आपका दिल क्या कह रहा है, आपने यह देखना है। इस्तिखारे की दुआ तो आपने पढ़ ली और उसके बाद आप अपने गुमान को देखेंगे, आप किस तरफ जा रहे हैं, आपका जहन किस तरफ जा रहा है और आपके लिए असबाब किस तरफ बन रहे हैं, आपने उस तरफ चलना है। अगर आपका जी चाह रहा है कि आपको यह काम करना चाहिए, आपका गुमान मजबूत है, तो आपने अच्छा गुमान रखते हुए मजबूत इरादों के साथ वो काम शुरू कर देना है और ये सोचना है कि मैंने मसनून इस्तिखारा कर लिया है, अल्लाह से मदद मांग ली है, इंशाअल्लाह जितना भी शर इस रास्ते में है वो दफ़ा हो जाएगा, जो भी फितना है वो दूर हो जाएगा और सारी खैरें ही खैरें आपके लिए इस रास्ते में आपको मिलेंगी, क्योंकि अल्लाह की मदद आपके साथ है। और अगर आपका गुमान मजबूत नहीं है, आपका दिल नहीं चाह रहा और असबाब भी नहीं बन रहे, यानी आपको रोकने वाले बहुत ज़्यादा लोग हैं, आपका दिल तोड़ने वाले लोग ज़्यादा हैं, आपको उस काम से मना करने वाले लोग अगर ज़्यादा हैं और असबाब भी नहीं बन रहे, तो फिर आपको उस काम से पीछे हट जाना चाहिए। इसका मतलब यह है कि यह इस्तिखारे की बरकत है कि अल्लाह ने आपको उस काम से रोक दिया और उस काम से दूर कर दिया, क्योंकि उस काम में जो आगे जाके शर और फितना था और आपके लिए जो नुकसान था, तो उससे आपको बचाना मकसूद है और अल्लाह की मदद शामिल हाल रही और आपको अल्लाह ने उस नुकसान से और उस फितना से बचा लिया। अगर आपका गुमान मजबूत है खैर की तरफ जाने की तरफ, तो आप जाएँ, और अगर आपका गुमान मजबूत नहीं है और उस काम को करने के हवाले से आपका दिल मुतमईन नहीं है, तो आपने वो काम नहीं करना। यही इस्तिखारा है। अब इस्तिखारे के लिए कौन सी दुआएं पढ़नी चाहिए, मसनून दुआएं कौन सी हैं? तो इसके लिए अगर आपके पास वक़्त कम है, ज़्यादा वक्त नहीं है, तो फिर आप मुख्तसर इस्तिखारा करें। मुख्तसर इस्तिखारा क्या है? इसके लिए अल्लाहुम्मा खिरली वख्तरली, ये वाली दुआ भी अहादीस में आती है। इसी तरह अल्लाहुम्मा हदिनी वसद्दिदनी, ये वाले अल्फाज भी आते हैं। और इसी तरह अल्लाहुम्मा अल्हिमनी रुश्दी, ये वाले अल्फाज भी अहादीस में मौजूद हैं। आप इनमें से किसी भी एक जो है वो हदीस के मुताबिक आप किसी भी एक दुआया जो कलमा है इसको पढ़ के इस्तिखारा कर सकते हैं। तरतीब आप ये रखें कि इशा की नमाज़ के बाद कुछ मुख्तसर वक़्त के लिए आप बैठ जाएं और अव्वल आखिर दुरूद शरीफ पढ़ लें और बीच में इस दुआ को 3 मरतबा पढ़ें। अल्लाहुम्मा खिरली वख्तरली, यह भी ठीक है। अल्लाहुम्मा हदिनी वसद्दिदनी, यह भी ठीक है। अल्लाहुम्मा अल्हिमनी रुश्दी, यह भी ठीक है। यह दुआएं हमारे आज के डिस्क्रिप्शन में लिखी हुई हैं इसी वीडियो के, आप वहां से जाके देख सकते हैं। इसके अलावा मसनून दुआओं की जो किताब है उसमें से भी आपको यह दुआ मिल जाएगी। अगर आपके पास वक़्त मुख्तसर है तो आप ये दुआ पढ़ें और पढ़ने के बाद फिर देखें कि आपका दिल किस तरफ मुतमईन है। अगर आपका दिल चाह रहा है कि आपको ये काम करना चाहिए, असबाब पैदा हो गए हैं, तो आप ये काम कर लें, और अगर आपके लिए रुकावट पड़ गई है तो फिर आपने इस काम की तरफ नहीं जाना, दिल मुतमईन नहीं है, तो फिर आपने ये काम नहीं करना। और अगर वक़्त है, कोई परेशानी नहीं है, जल्दबाजी नहीं है,
تو پھر آپ استخارے کی جو لمبی دعا ہے، تفصیلی دعا، وہ پڑھیں۔ اللہم انی استخیرک بعلمک واستقدرک بقدرتک واسألک من فضلک العظیم اللہم ان کنت تعلم ان هذا الامر خیر لی فی دینی ومعاشی وعاقبت امری فاقدره لی ویسره لی ثم بارک لی فی وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري فاصرف عني واصرفني عنه واقدر لي الخير حيث كان ثم ارزني به۔ اس دعا کو پڑھتے ہوئے جب آپ الامر پر پہنچیں تو وہاں پر اپنے مقصد کو سامنے رکھیں۔ اور اس کے علاوہ یہ جو کلمات میں نے پڑھے ہیں، جو دعا میں نے پڑھی ہے، اس میں الفاظ میں کچھ تبدیلی آپ کو بعض جگہوں میں مل سکتی ہے۔ مثلاً دعاؤں کی جو کتاب ہے اس میں سے آپ کو جو بھی دعا مل جائے آپ وہ پڑھ لیں، آپ کا استخارہ ہو جائے گا۔ اب استخارہ پڑھنے کے لیے یا اس دعا کو پڑھنے کے لیے کیا آپ کو نوافل ادا کرنے ضروری ہیں؟ تو بالکل بھی نہیں۔ آپ اگر نوافل ادا کرنا چاہیں تو بہتر ہے 2 رکعت نماز صلاۃ الحاجت پڑھ لیں اور پھر اس کے بعد آپ اس دعا کو پڑھیں، ایک طریقہ یہ ہے۔ اور بہتر یہ ہے کہ آپ ایسے کر لیں۔ اور اگر نوافل نہیں پڑھ سکتے تو کوئی شرط نہیں ہے استخارہ کرنے کے لیے کہ آپ نوافل کو ادا کریں۔ اسی طرح اس کے بعد استخارہ کرنے کے بعد سونا ضروری ہے، تو ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ آپ استخارے کی دعا کسی بھی ٹائم پڑھ لیں، دن میں بھی اگر آپ پڑھنا چاہیں تو پڑھ لیں، اور اس کے بعد سونا ضروری نہیں ہے، بلکہ آپ اس کے بعد آپ اپنے کام کی طرف توجہ دیں، آپ اپنے کام کو دیکھیں۔ اگر آپ کا گمان مضبوط ہے تو آپ وہ کام کر سکتے ہیں، بہتر ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ کچھ لوگوں نے تو وہ آیات اور وہ قرآنی صورتیں بتا دی ہیں کہ بھائی جو استخارے والی دعا سے پہلے پڑھنی ہے، اس طرح کا اہتمام کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اگر آپ کرنا چاہیں تو اچھی بات ہے، لیکن اگر آپ نہیں کر سکتے اور آپ صرف استخارے کی دعا کو پڑھ لیتے ہیں تو اس سے بھی آپ کا کام بن جائے گا اور آپ کا جو مسنون استخارہ ہے، جو سنت کے مطابق استخارہ ہے، وہ ہو جائے گا۔ اس پر پہلے بھی ہماری ویڈیو موجود ہے۔ اب یہ ویڈیو اس لیے بنائی گئی کہ بہت ساری غلط فہمیاں استخارہ کے حوالے سے عام طور پر پائی جاتی ہیں کہ بھائی استخارہ کرنے کے لیے جو ہے نوافل کا ادا کرنا ضروری ہے، استخارہ ہر شخص خود نہیں کر سکتا، استخارہ کسی سے کروانا چاہیے۔ یہ سب کی سب غیر ضروری باتیں ہیں، اور استخارہ کسی سے کروانا غیر شرعی اور خلاف سنت ہے۔ اگر آپ اپنا استخارہ کسی بھی کام کے لیے خود کریں گے تو یہی سنت طریقہ ہے اور یہی صحیح طریقہ ہے استخارہ کرنے کا۔ اللہ کی مدد اگر آپ کو چاہیے اور اللہ سے اگر آپ خیر مانگ رہے ہیں تو پھر اس صورت میں ضروری ہے کہ آپ استخارے کی دعا خود پڑھیں اور خود استخارہ کریں، کسی اور سے نہ کروائیں۔ استخارے کے لیے کسی کو نہ کہا کریں بلکہ دعا کے لیے کہہ دیا کریں، تاکہ استخارے کا یہ جو مفہوم ہے اس کو غلط استعمال نہ کیا جا سکے۔ اگر آپ کسی اور سے استخارہ کرواتے ہیں تو کیا اس سے بھی آپ کو فائدہ ہوتا ہے یا نہیں؟ تو سچ یہ ہے کہ اگر آپ اپنے آپ کو دلی طور پر مطمئن کرنا چاہتے ہیں تو آپ کسی اور سے استخارہ کروا لیں، اس سے آپ کو وہ استخارے کا جو صحیح معنی میں سنت کا جو ثواب ہے اور اسی طرح جو فائدے استخارے کے ہیں صحیح معنی میں مسنون استخارے میں، وہ آپ کو ملنے والے نہیں ہیں۔ تو اس لیے میری گزارش ہے آپ سے کہ آپ اپنا استخارہ خود کیا کریں۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمارے اسی چینل پر بہت سارے رقیے موجود ہیں، نظر بد حسد سے بچنے کے لیے، جادو جنات سے بچنے کے لیے، رزق میں برکت کے لیے، اگر رشتہ وغیرہ نہیں ہو رہا تو رشتے میں اگر کوئی رکاوٹ ہے اس کو دور کرنے کے لیے، تو آپ ساتھ میں وہ رقیہ بھی سنتے رہیں۔ اپنے مقصد کا جو بھی رقیہ آپ کو سمجھ آئے، رکاوٹ کے لیے اگر آپ نے سننا ہے تو جادو سے کے توڑ کا رقیہ سنیں، نظر بد حسد کا شک ہے تو نظر بد حسد کا رقیہ ساتھ میں سنتے رہیں۔ اسی طرح 33 مرتبہ 4 کل کا رقیہ جو ہر طرح کے کاموں میں مجرب ہے، وہ آپ خاص طور پہ سن لیا کریں۔ کسی بھی کام کو کرنے سے پہلے رکاوٹیں بھی ختم ہو جائیں گی، نظر بد حسد کا اثر اگر کوئی نظر آ رہا ہے وہ بھی ختم ہو جائے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ انشاءاللہ بہت سارے فائدے بھی آپ کو مل جائیں گے۔ اور ساتھ میں استخارے کی دعا پڑھیں اور اللہ سے مانگیں اور اپنے کام کی طرف توجہ دیں۔ دعا ہے اللہ رب العزت ہمیں ہر طرح کے ظاہری باطنی شر سے اپنی حفظ و امان میں رکھے، آمین ثم آمین۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، ہماری ویڈیو کو لائک کر دیا کریں۔ ہمارا واٹس ایپ چینل ہے سلیم اللہ ربانی کے نام سے، آپ اس کو فالو کر لیں، اس میں ہمارے سفر کی اپڈیٹ اور ملاقات کی ٹائمنگ وغیرہ اسی میں دی جاتی ہے۔ اگر آپ ملاقات کرنا چاہتے ہیں تو انشاءاللہ آپ کے لیے ملاقات میں آسانی ہوگی۔ واٹس ایپ چینل کا لنک ہماری آج کی اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں موجود ہے، آپ وہاں سے واٹس ایپ چینل فالو کر سکتے ہیں۔ جزاک اللہ خیرہ۔